दूसरी तो इमरान खान की एक और मुनाफिकत का पर्दा चाक हो चुका है। अगर जनरल बाजवा ने अपनी याददाश्तें बाहर निकालना शुरू कर दी तो इमरान खान किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। इस जोड़ी को तो तोड़ना नामुमकिन था और इसे तोड़ने के लिए खुद इमरान खान ने जनरल बाजवा से मेरी कई मुलाकातें हो चुकी और ये 6 से 7 घंटे की मीटिंग थी। फैज हमीद के इसरार पर उनको तीसरी बार कहा गया तो फोन पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने कहा था अभी मेरे हाथ बंधे हुए हैं, अगर मैं सड़कों पे आ गया तो बहुत तंग करूंगा। फिर हमने देखा कि इमरान खान जितना किसी को तंग कर सकते थे उन्हें एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। लेकिन इस दौरान एक और शख्स भी था जो ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बाहर आ गया हूँ या मैं बाहर आ गया तो बहुत तंग करूंगा, लेकिन हकीकत यह है कि उसकी जुबान खुलने दें, वाकई इमरान खान की नींदें हराम हो सकती हैं। और वो शख्स है जनरल कमर जावेद बाजवा, जिन्होंने इमरान खान को पाला पोसा, उसकी सियासी तरबियत की, उसको इक़्तिदार की मसनद पर बैठने में मुकम्मल मदद फराहम की और इदारे को मुल्की मफाद में इमरान खान के पीछे खड़ा कर दिया। लेकिन वो जो एक पेज पे थे अब एक किताब में भी नहीं, और वो किताब एक लाइब्रेरी में नहीं, और वो लाइब्रेरी एक शहर में नहीं। राज और हम राज अलग हो चुके हैं। कोई एतराफ़ कर रहा है, कोई पछतावे का इजहार। आप सोचें कि मुल्क के ताकतवरीन इदारे के सरबराह और वज़ीर आज़म जब एक सफ़े पे हों तो इससे ज़्यादा ताकत कहाँ हो सकती है। इस जोड़ी को तो तोड़ना नामुमकिन था और इसे तोड़ने के लिए खुद इमरान खान ने एड़ी चोटी का जोर लगाया। इमरान खान इस बात पे यकीन रखते हैं कि वो अपने प्रोपेगेंडा, माइंड गेम और ज़ुबान से बड़े बड़ों के होश उड़ा सकते हैं, और ऐसा उन्होंने कई मौक़ों पे साबित भी किया। लेकिन इमरान खान ने इस ताकतवर जोड़ी को तोड़ने और अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जनरल बाजवा से मेरी कई मुलाकातें हो चुकी हैं और उन्होंने कई सियासी मामलात में मुझसे खुलकर बात की। बल्कि एक मीटिंग जिसका पहले बहुत चर्चा हो चुका है, जिसमें दीगर 7-8 सहाफ़ी और भी मौजूद थे, उनमें मैं भी था, और ये 6 से 7 घंटे की मीटिंग थी NDU के अंदर। कुछ राज थे जो राज ही रहेंगे, जबकि कुछ बातें ऐसी हैं जो मुख्तलिफ ज़राए से कन्फर्म भी हो रही हैं और मेरे इल्म में वो पहले से हैं, तो इस पर राय कायम करना मैं अपना हक समझता हूँ। ये बात मैं पहले बरमुला कह चुका हूँ कि जनरल बाजवा को एक प्लान के तहत एक्सटेंशन दी गई थी और उन्हें अपनी एक्सटेंशन का टीवी और फिर उसके बाद बीवी से पता चला, यानी उनकी बेगम ने देखा टीवी तो उन्होंने उनको बताया। ये एक्सटेंशन उन्हें क्यों दी गई, अब बातें मजीद खुलना शुरू हो गई। इमरान खान ने फैज़याब होते हुए 10 साल का एक प्लान बनाया था, जिसके तहत उन्होंने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाना था, जो आंखें बंद करके उनके इशारों पे चलता और उनको अगला इलेक्शन भी जितवाता। अभी मंसूर अली खान ने जनरल बाजवा के ज़राए से बात की कि जनरल फैज़ को नए आर्मी चीफ की दौड़ में शामिल करने के लिए उन्हें कोर की कमांड देना ज़रूरी थी। एक दफ़ा तो इमरान खान को कहा गया तो उन्होंने कहा कि मैं 1 महीना ठहर जाए, फिर दोबारा कहा गया तो यही जवाब आया कि 1 माह ठहर जाए, और तीसरी बार जब फिर फैज़ हमीद के इसरार पर उनको तीसरी बार कहा गया तो फ़ोन पर हाँ की गई, और जब DGISI जनरल नदीम अंजुम को लगा दिया गया तो तहरीक इंसाफ से आवाज़ें उठना शुरू हो गई कि ये गलत किया। मामलात इस हद तक ख़राब हो गए कि जनरल बाजवा ने आज़म खान को फ़ोन करके कहा कि वज़ीर आज़म को कह दें आज मेरा बतौर आर्मी चीफ आखिरी दिन है। फिर फैज़ और दीगर कमांडर्स ने आकर कहा कि ऐसा ना करें। बनी गाला में इमरान खान से मुलाकात कराई गई, जिसमें इमरान खान ने तजवीज़ दी कि ISI को कोर का दर्जा दे दें। इमरान खान को कहा कि हमें पंजाब पुलिस की तरह ऑपरेट मत करें। पाकिस्तान आर्मी का एक डिसिप्लिन है और इमरान खान की आदत बन गई थी कि वो हर काम इदारे से ही करवाते थे, और जैसी इनकी परफॉर्मेंस थी उसका सारा नज़ला इदारे के ऊपर ही आ रहा था। तो इमरान खान की अपनी टीम तो इतनी नाअहल थी कि वो इस इदारे की ताकत से फैज़याबी के मुकम्मल मोहताज हो गए थे, और यही वजह है कि जनरल फैज़ के ISI चीफ हटाने का सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि उनकी हुकूमत के नीचे यही एक सतून था, जिसके हटने के बाद सब ने देखा वो कैसे ज़मीन बोस हो गए। वो शख्स जो किसी की ताकत से मरूब नहीं होता था, वो इस इदारे की ताकत से इस कदर मरूब हुआ कि जनरल बाजवा को बॉस कहने लगा। उसकी वजह यह थी कि वो इदारे से जो भी काम करवाते थे तो नीचे मातहत बॉस की रजामंदी को अहम गर्दानते थे, और इनके मुंह से बॉस बॉस सुनकर इमरान खान भी उनको बॉस ही कहना शुरू हो गए। फौज ने सियासत से निकलने का फैसला उस वक्त किया जब इमरान खान की नाअहली का सारा बोझ फौज पर आने लगा। PTM ने एक बयानिया बना दिया, सिलेक्टेड पहले दिन से चल रहा था, साथ में किरदारों को भी सरेआम डिस्कस किया जाने लगा। कोर कमांडर्स और अहम जर्नैलों में से 26 में से 20 ने कहा हमें इमरान खान से पुल आउट करना है। 6 ऐसे थे जो कह रहे थे सपोर्ट करना चाहिए। वक्त गुजरने के साथ साथ 6 ने भी कहा कि भाई हमें पीछे हटना पड़ेगा। मार्च 2021 में इमरान खान को बता दिया गया कि अब आपको हमारी सपोर्ट नहीं मिलेगी। इमरान खान असद उमर और परवेज़ खटक के जरिए जनरल बाजवा की मिन्नतें करते रहे कि जो चाहिए ले लो, एक्सटेंशन 2 साल की ले लो, हमें सियासी यतीम मत करो। जब फौज ने पीछे हटने का फैसला किया तो इमरान खान भी अपने जहन में खिचड़ी पका रहे थे कि क्यों ना मैं पहले अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगा दूं, और इसी तरह खेल बिगड़ता बिगड़ता कहीं से कहीं पहुंच गया।
یہ چند باتیں آپ سمجھیں کہ 100 میں سے 1% بھی نہیں. اگر جنرل باجوہ نے اپنی یادداشتیں باہر نکالنا شروع کر دیں تو عمران خان کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، دیکھتے جائیں آگے آگے کیا ہوتا ہے. ایک شخص جو عمران خان کی نیندیں اڑا سکتا ہے، جس کا سینہ رازوں سے بھرا پڑا ہے، اگر اس نے 10% راز بھی عمران کو آئینہ دکھانے کے لیے بتا دیے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ عمران خان کو کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. دوسری طرف وزیر اعظم پاکستان نے ارشد شریف کے قتل کی انکوائری پر فل کورٹ کمیشن بنانے کی درخواست کی تھی، لیکن اب سپریم کورٹ نے صحافی برادری اور عوام کی تشویش پر از خود نوٹس لے لیا اور چیف جسٹس نے اپنی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تشکیل دے دیا، جس نے ارشد شریف کی میڈیکل رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے آج رات تک مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا اور وزارت داخلہ سے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بھی مانگتی. اب سماعت جو ہے 7 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی. دوسری طرف عمران خان کی ایک اور منافقت کا پردہ چاک ہو چکا ہے، وہ ہے تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان نئے الیکشن کے حوالے سے مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. تحریک انصاف عارف علوی کے ذریعے مذاکرات کر رہی ہے، نون لیگ کی طرف سے اسحاق ڈار اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں، اور اس وقت تحریک انصاف نے جو 15 دسمبر تک کا لالی پاپ دے دیا وہ اس لیے ہے کہ نون لیگ پر پریشر ڈالا جائے. دوسرا اسحاق ڈار نواز شریف سے مشورہ کر کے عارف علوی کو ابھی تک جواب نہیں دے رہے. اس وقت ہر طرف الگ الگ گیم چل رہی ہے. حکومت اور قافلی کی الگ گیم چل رہی ہے، اسحاق ڈار اور عارف علوی کی الگ گیم چل رہی ہے، جبکہ عمران خان اور عوام کی ایک الگ گیم چل رہی ہے. کیا کچھ جا رہا ہے اور کیا کچھ دکھایا جا رہا ہے، یہ سب کچھ الگ الگ ہے. جہاں اندر کھاتے تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا کہ اسمبلیاں توڑنے سے پہلے حکومت کو خوب ڈرانا ہے، ان کی دوڑیں لگوانی ہے، تو وہیں یہ فیصلہ بھی تقریباً ہو چکا ہے کہ سیاست کو نقصان پہنچائے بغیر اسمبلیاں تحلیل کرنی ہے. اسے 4 مہینے کا انتظار عام سی بات. دوسری جانب پنجاب اسمبلی کو تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے آصف علی زرداری نے سیاسی رابطے تیز کر دیے. سابق صدر آصف علی زرداری نے مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے ان کی رہائش گاہ پہ ملاقات کی، سیاسی صورتحال پہ صلاح مشورے کیے. اور اس سے پہلے آصف علی زرداری، نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا. تینوں رہنماؤں نے موجودہ سیاسی صورتحال پہ تبادلہ خیال کیا. تینوں کے درمیان پنجاب حکومت سے متعلق بھی مشاورت کی گئی اور اس رائے کے مطابق تمام اتحادی جماعتوں کو فیصلوں پر اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا گیا. اسی دوران عمران خان کو پی ٹی آئی کی سربراہی سے ہٹانے کے لیے الیکشن کمیشن متحرک ہو چکا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو آرٹیکل 63(1)(p) کے تحت جھوٹے بیانات اور غلط ڈکلریشن جمع کرانے پر نااہل قرار دیے جانے کے حوالے سے اپنے فیصلے کی روشنی میں چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی کی چیئرمین شپ کے عہدے سے ہٹانے کے لیے کارروائی شروع کر دی. جہاں بلوچستان ہائی کورٹ نے شہباز گل کے خلاف بلوچستان میں مزید ایف آئی آر درج کرنے سے روک دیا ہے، وہیں سپریم کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی کی قیادت کے خلاف درخواستیں نمٹا دی اور حکم دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کو کارروائی کرنے کا حق ہے اور تعدیدی بھی کارروائی تب ہوگی جب الیکشن کمیشن کارروائی کرے گا. ای سی پی کے وکیل نے موقف اپنایا کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 10 الیکشن کمیشن کو توہین کی کارروائی کی اجازت دیتا ہے، تو عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری الیکشن کمیشن میں پیش ہی نہیں ہو رہے. چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ الیکشن کمیشن کو آئین کے تحت کارروائی کرنے کا اختیار حاصل ہے اور توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی جاری رہے گی. تبھی تو یہ فلم باقی ہے دوست، ابھی تو بہت کچھ آگے آنے والا ہے. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں. اللہ حافظ.